बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के मगरबी महाज पर जंग छिड़ गई है। अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान पर हमला कर दिया गया। ये हमला क्यों किया गया, कहां पे किया गया, कितना नुकसान हुआ, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। और नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है कि बलूचिस्तान के मुहिब्बे वतन बलोच शहरियों ने दुश्मन के खिलाफ महाज खुद संभाल लिया। एक बड़ी कार्रवाई की है बलूचिस्तान में। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आज के वीलॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारी वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको खबर दी थी, लास्ट वीलॉग के अंदर मैंने आपको बताया था कि अफगानिस्तान के ऊपर पाकिस्तान की जानिब से सर्जिकल स्ट्राइक की गई है और खासतौर पर पकतिया के इलाकों के अंदर जो है वो दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया, जिसमें दहशतगर्दों की एक बड़ी तादाद जो है वो मारी गई है। लेकिन नाज़रीन, इसमें अफगानिस्तान की जानिब से ये दावा किया गया जी कि मासूम लोग मारे गए हैं, कुछ बच्चों के मारे जाने की भी इत्तलात हैं। तो इसमें हम ये नहीं कहते कि जी ऐसा नहीं हुआ होगा, लेकिन जब अटैक होता है तो डेफिनेटली जो ठिकाने होते हैं मे बी वो अपनी फैमिलीज के साथ भी वहां पे मौजूद हों। बहरहाल नाज़रीन, ये जो उनकी जानिब से दावा किया गया, उसके बाद एक और बड़ा घनौना काम किया गया। नाज़रीन, बड़ी बारीक वारदात डालने की कोशिश की गई है। इसी से मैं लास्ट व्लॉग में आपको मुतनब्बे कर रहा था कि पाकिस्तान के खिलाफ मगरबी महाज से एक बड़ी पाक फौज के खिलाफ घटिया किस्म की प्रोपेगेंडा मुहिम जो है वो शुरू किए जाने का इम्कान है। तो आपने जरा होश के नाखून लेने और कोई भी वीडियो, कोई इस तरह की पोस्ट जो है उसको गैर जरूरी तौर पर आपने बिल्कुल भी उसको शेयर नहीं करना और ना ही इस प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनना है। तमाम मुहिब वतन पाकिस्तानी जो कि इस वक्त जो सोशल मीडिया का महाज है उसको संभाले हुए हैं, उनको मैं ये बताता चलूं कि अब जो है वो आपके ज्यादा एक्टिव रहने का वक्त है। नाज़रीन, हुआ यह है कि पाक फौज की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई कि पाकिस्तान ने जो गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के अंदर अटैक किया गया था, उस अटैक का जवाब देने के लिए उस हमले के मनसूबा साजों को एक तो कार्रवाई पाकिस्तान में शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके में की गई और दूसरी जो है वो अफगानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक की गई है। और उसमें यूँ कह लें कि इस तमाम तर हमलों का जो मनसूबा साज था उसको मारा गया है। तो नाज़रीन, अफगानिस्तान की जानिब से प्रोपेगेंडा ये किया जा रहा है कि पाकिस्तान ने निहत्ते शहरियों के ऊपर अटैक किया है। पहली बात तो ये याद रखें कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस इतनी कमजोर नहीं है कि पाकिस्तान जो है वो निहत्ते शहरियों को निशाना बनाए और उससे पाकिस्तान को फायदा भी कोई नहीं। पाकिस्तान ने अगर हमला करना है तो उन दहशत गर्दों को और उनके सहूलतकारों को खत्म करने में पाकिस्तान का इंटरेस्ट है जो पाकिस्तान के अमनो अमान को तबाह करने में लगे हुए हैं। नाज़रीन, अब जो हो रहा है वो ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने एक ट्वीट किया है जिसमें उसने पाकिस्तानी अवाम को, नाज़रीन आप जरा इस गौर कीजिएगा इस बारीक वारदात के ऊपर, उसने पाकिस्तानी अवाम को मुखातिब करके कहा है कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो इन जर्नैलों की खबर लें जो पाकिस्तान के हालात ख़राब करना चाह रहे हैं, क्योंकि हमने जो है वो जब काम शुरू किया तो फिर इनके हालात इन जर्नैलों के हाथ से निकल जाएंगे। नाज़रीन, पाकिस्तानी अवाम को मुखातिब करना एक दूसरे मुल्क के स्पोक्स पर्सन को पहली बात तो ये ज़ेब नहीं देता, दूसरी बात ये है कि ये सफारती सतह पे बड़ा मतलब गैर माकूल है, और तीसरी बात यह है कि उन्होंने मैसेज दिया है अपने तमाम सहूलतकारों को जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है कि अपनी प्रोपेगेंडा मुहिम जो है वो शुरू कर दी जाए पाक फौज के खिलाफ। उन्होंने कहा जी कि जिसको कत्ल करने, जिसको असैसिनेट करने का दावा किया गया उसकी वीडियो आई है और उसने कहा जी कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। तो नाज़रीन, ऐसा नहीं है, वहां पे एक पूरा आप ये कह लें कि गंद पूरा इकट्ठा हुआ है जो कि भारतीय एजेंसियों के पेरोल पे काम कर रहा है और पाकिस्तान के अमनो अमान को तबाह कर रहा है। तो बड़ी तादाद में उसमें दहशतगर्दों के कमांडर समेत अहम तरीन दहशतगर्द जो पाकिस्तान में हालिया दिनों में कार्रवाई के लिए आना चाहते थे और बिल्कुल तैयार थे, उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है। अब नाज़रीन, उस कार्रवाई के बाद हुआ क्या है कि अभी जो अफगानिस्तान है उसने पाकिस्तान के इलाके कुरम एजेंसी जो है वहां पे एक गांव के ऊपर उन्होंने अटैक कर दिया है। नाज़रीन, इस अटैक के अंदर उन्होंने मार्टर गोले जो है फायर किए, जिसमें एक जो लकड़ी की दुकान है उसको निशाना बनाया। वो गांव के अंदर खौफ व हरास फैल गया। उसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया गया और जवाबी हमला किया गया और उस हमले के बाद जो अफगानिस्तान की जानिब से दरअंदाजी की जा रही थी वहां पे खामोशी छा गई
اور پتہ یہ چل رہا ہے کہ پاک فوج کی جانب سے کیے جانے والے حملے میں افغان فورسز کے کئی اہلکار مارے گئے ہیں۔ تو ناظرین یہ ہے اس وقت اصل صورتحال کہ کیا یہ جا رہا تھا کہ اس مارٹر شیلنگ کے دوران پاکستان کی جو بارڈر فینس ہے اس کو کاٹ کر وہاں سے دہشت گردوں کو پاکستان میں گھسانے کی کوشش افغان طالبان کی جانب سے کی جا رہی تھی، اور اسی دوران جو ہے وہ پاک فوج کی جانب سے ایک تو اس کوشش کو ناکام بنایا گیا، اور دوسرا ان کے اوپر اٹیک کر کے ان کے حملے کو ناکام بنایا، جو یہ چاہ رہے تھے کہ پاکستانی علاقوں کے اندر اٹیک کر کے وہاں کا امن و امان سبوتاژ کریں۔ بہرحال ناظرین، دشمن کے پراپوگنڈے، دشمن اپنے تمام تر ٹولز کو ایکٹیو کر چکا ہے۔ پاکستان کے اندر ان کے حملہ آور موجود ہے، یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ابھی ایک ویڈیو میں نے دیکھی جس کے اندر انہوں نے کہا یہ دیکھیں افغانستان کے اندر تو کھلے عام دہشت گرد پھیر رہے ہیں، پاکستانی فوج نے کہاں پہ اٹیک کیا ہے۔ تو یہ وہ پراپوگنڈا مشینیں ہیں جو پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف جو ہے وہ بکواس بازی کرنے کے لیے ہمیشہ سے ایکٹیو رہتی ہیں۔ تو ان سے ذرا آپ نے خبردار رہنا، آنے والے دنوں کے اندر یہ پراپوگنڈا مہم زور پکڑے گی اور ہم نے اسے کاؤنٹر کرنا ہے۔ جو بھی ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر فرنٹ لائن واریر ہیں انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ بڑا باریکی سے ان چیزوں کو نوٹ کرنا ہے اور اس پراپوگنڈے کا جواب بھی دینا ہے۔ تو ناظرین، تمام محب وطن پاکستانیوں سے بھی گزارش ہے کہ اس چیز کا خیال رکھیے، حالات کافی زیادہ نازک ہیں اور مغرب سے پاکستان کے اوپر ایک جو ہے وہ دہشت گردی کے حملوں کے ساتھ کچھ نئی جنگ جو ہے مسلط کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ اب ناظرین، دوسری جانب پاکستان کے اندر جو بلوچستان کا علاقہ ہے اس میں آپ کو پتا ہے کہ عرصہ دراز سے دہشت گرد اور جو بی ایل اے ہے، بی ایل ایف ہے، یہ اپنی دہشت گردانہ جو سرگرمیاں ہیں جاری رکھے ہوئے ہیں، اور پاکستان کی مسلح افواج نے ان کے ٹھکانوں پر بلوچستان ایران کے اندر بھی حملہ کیا تھا جس میں ان کے کمانڈر بھی مارے گئے تھے۔ اور اب ناظرین جو خبر سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ میں نے تصویریں دیکھی، ویڈیوز دیکھی تو بڑی وہ مجھے خوشی ہوئی کہ جو محب وطن بلوچ پاکستانی ہیں وہ باہر نکلے، انہوں نے بی ایل اے کے اور بی ایل ایف کے جو دہشت گرد تنظیموں کے پرچم تھے ان کو جلایا اور ان کے جھنڈے جلا کر اس کے اوپر کھڑے ہو کر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے، اور اس کے ساتھ ہی جو بھارتی پرچم ہے اس کو جلایا گیا، اور وہاں پہ انہوں نے پاکستان کے کسی نہ کسی رنگ میں جو ہے وہ پاکستان کے فلیگ کو انہوں نے پہنا ہوا تھا، زیب تن کیا ہوا تھا، کسی نے سبز پگڑی پہنی ہوئی ہے، سفید قمیض پہنی ہوئی ہے، اور کسی نے سبز ہلالی پرچم والی جو ہے وہ قمیض زیب تن کی ہوئی ہے، اور انہوں نے پاکستان کی سبز ہلالی پرچم پہن کر اور پکڑ کر انہوں نے پوری دنیا کو اور ان دہشت گرد تنظیموں کو میسج دیا کہ خبردار، پاکستان کے امن و سکون کو غارت کرنے کی کوشش کرو گے تو افواج پاکستان کے ساتھ ہم بھی کھڑے ہیں، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ جو پاکستان کے اس اہم ترین صوبے کو دہشت گردی کا مرکز بنانا چاہتے ہیں ان کو اجازت بلوچ محب وطن عوام کی جانب سے نہیں دی جائے گی۔ اور انہوں نے ناظرین آج ایک بہت بڑا مظاہرہ کر کے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا ہے کہ آپ کی پراپوگنڈا مہم یہاں پہ نہیں چلنے والی۔ ناظرین، اس وقت پوری جو پاکستانی قوم ہے اس کی نظریں جو ہیں وہ جمی ہوئی ہیں الیکشنز کے اوپر، الیکشن کے نتائج اور ان کے معاملات، ان کو سب کو جو ہے وہ اس کے اوپر وہ فوکس کیے ہوئے ہیں، لیکن دشمن اس کا فائدہ اٹھا کے پاکستان کے اندر ایک اور نفرت کا بیج بونا چاہتا ہے، اور اس میں پراپوگنڈا مشینیں جو ہے وہ ایکٹیو کر دی گئی ہیں۔ آنے والے دن کافی زیادہ کروشل ہے، میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر پراپوگنڈا مہم جو ہے وہ کافی زیادہ شروع کی جا سکتی ہے۔ جس طرح سے ناظرین آپ کو پتا ہے کہ جو پرسوں شہداء یہ شمالی وزیرستان کے اندر میر علی میں شہید ہوئے ہیں، تو ان کے اوپر بھی کچھ لوگوں نے گھٹیا قسم کی پوسٹیں کی، اور پاکستان تحریک انصاف نے کہا جی کہ ان گھٹیا پوسٹوں کے ساتھ ہمارا تعلق کوئی نہیں ہے، ان کے خلاف آپ کارروائی کریں، پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان کی مسلح افواج ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، یہ شہداء جو ہیں ان کی قربانیوں کی وجہ سے پاکستان کی آزادی سلامت ہے۔ ہم سیلوٹ پیش کرتے ہیں اپنے وطن کے جاں بازوں کو، اور پوری پاکستانی قوم اس دہشت گردی کے خاتمے کے لیے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ساتھ کھڑی، اپنی مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔